Assalamualaikum दोस्तों, दिस इज़ काशिफ शहजाद एंड आई एम एन आइल्स ट्रेनर। आई टीच आइल्स ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। लाइफ लर्निंग के चैनल पे मैंने कल एक वीडियो अपलोड की थी मियाँ बीवी के रिश्ते की, जिसमें तीसरे बंदे का क्या किरदार है और कंबाइंड फैमिली सिस्टम में क्या प्रॉब्लम्स आते हैं। उसमें मुझे सवाल आया कि सर, कोई भी बंदा मियाँ बीवी के रिश्ते को खुश बर्दाश्त क्यों नहीं कर पाता। बड़ा अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन आज मुझे आया तो मैंने कहा चलो इस पे वीडियो बना देते हैं कि बर्दाश्त क्यों नहीं कर पाता। सबसे पहली बात आप ये सोचें कि जो जो लोग बर्दाश्त जिनमें है वो कैसे बर्दाश्त डेवलप होती है। बर्दाश्त डेवलप होती है मुश्किल को सहने से, टफ टाइम देखने से। जितना ज़र्फ़ डेवलप होता है उसके साथ साथ बर्दाश्त डेवलप होती है, या बर्दाश्त डेवलप होती है तो इंसान में ज़र्फ़ डेवलप होता है। अब चूंकि ये सिर्फ मियाँ बीवी के रिश्ते की नहीं, अभी मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ। चूंकि अब हर बंदा बड़ा कंफर्ट लेवल पे बैठ गया हुआ है। हर बंदा, चाहे वो कोई भी रिश्ता हो, इट्स नॉट अबाउट एनीवन। आप अपने घर में देख लीजिए, हमारे घर में देख लीजिए, हर घर में इस तरह होता है। कंबाइंड, स्पेशली इफ़ यू आर लिविंग इन अ कंबाइंड फैमिली सिस्टम, वहाँ पे एक या दो बंदा रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करता है, बाकी सब आराम से बैठ के याशी करते हैं, खाते पीते हैं, मौज मस्ती करते हैं। कोई जी देखी जाएगी जो कुछ होता है। भाई हैं, दो तीन काम कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, काम चल रहा है, जॉब कर रहे हैं, पैसे आ रहे हैं, काम चल रहा है। कोई भी बंदा कोई भी मुसीबत झेलने को तैयार नहीं। कोई भी बंदा मुश्किल सहने का टेम्परामेंट मौजूद ही नहीं किसी बंदे में। बर्दाश्त कहाँ से डेवलप हो। ये तो हो गई एक जनरल बर्दाश्त। इसीलिए तो कंबाइंड फैमिली सिस्टम में कोई बंदा दूसरे बंदे की बात ही बर्दाश्त नहीं करता। भाई भाई की नहीं बर्दाश्त करता, देवरानी जेठानी की नहीं बर्दाश्त करते, जेठानी देवरानी की, बहन भाई एक दूसरे की बर्दाश्त नहीं करते, बहनें एक दूसरे की बात बर्दाश्त नहीं करती। क्योंकि और ये सबक हमें ऊपर से भी नहीं मिल रहा ना, हमारे माँ बाप, हमारे जो बड़े हैं, उनका भी आपस में कोई इतना बर्दाश्त का रिश्ता नहीं। हर बंदा गुस्सा करता है। जिसके पास पैसा ज़्यादा उसका रोब ज़्यादा है, जिसके पास पोजीशन है उसका रोब ज़्यादा है। जो अच्छा है, अच्छे अखलाक का मालिक है, वो कम कमाता है तो उसकी वैल्यू ही कोई नहीं। हमारे इज्जत के मयार बदल गए हैं। हमारे किसी को इज्जत देने के और बर्दाश्त करने के मयार बदल गए हैं। हम सिर्फ बर्दाश्त उस वक्त करते हैं जब हमारा अपना मफाद हो। हम सिर्फ बर्दाश्त उस वक्त करते हैं जब सामने वाला बहुत ज़्यादा दौलतमंद हो या ताकतवर हो। अदरवाइज हमारी बर्दाश्त ज़ीरो है। अब ये ज़र्फ़ है जो कभी डेवलप ही नहीं होता। पहले डेवलप होता था जब बुज़ुर्ग बड़े सयाने होते थे हमारे बीच में, तो ये ज़र्फ़ डेवलप होता था क्योंकि वो इंसाफ करते थे। अब ना हमारे बड़े इंसाफ करते हैं, ना हम खुद इंसाफ कर पाते हैं। तो ज़र्फ़ कैसे डेवलप हो, बर्दाश्त कैसे डेवलप हो। और फिर अगर मियाँ बीवी के रिश्ते की बात करें, तो ये चूँकि हर बंदे को प्रॉब्लम है मियाँ बीवी के रिश्ते से, तो वो जब खुद प्रॉब्लम है तो वो किसी को भी सही नहीं देख पाता। देखिए, इसमें स्पेसिफिकली ख़वातीन ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाती हैं। कि एक माँ है ना, एक माँ की बात करूँ, उसका अपना रिश्ता अपने ख़ावंद के साथ अच्छा नहीं है या टफ़ रहा है, उसके पास बैड मेमोरीज़ हैं, अच्छी मेमोरीज़ नहीं है उसकी, जो माज़ी में 15-20 साल 30 साल उसके अपने ख़ावंद के साथ गुज़रे, औलाद जवान हुई, फिर शादी की। अब जो महरूमियाँ उस मर्द ने या औरत ने देखी हैं अपने अज़दवाजी ज़िंदगी में, वो उससे ये बर्दाश्त ही नहीं कर पाती कि, या उसमें इतना ज़र्फ़ डेवलप नहीं हो पाता कि वो अपनी बहू को उस तरह खुश देख सके, अपने बेटे को उस तरह खुश देख सके। उसका ये दिल तो करता है कि उसका बेटा भी खुश रहे, उसकी बेटी भी खुश रहे। एक माँ होने की हैसियत से, एक इखलाकी तरबियत या इखलाकी उसूलों के लिहाज से, किस माँ बाप का ये दिल नहीं करता कि उसकी औलाद खुश रहे। लेकिन चूँकि अपनी डेवलपमेंट नहीं हुई होती, अपनी बर्दाश्त डेवलप नहीं हुई होती, अपना ज़र्फ़ डेवलप नहीं हुआ होता, अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं हुई होती, तो वो ना तो बेटी के ज़िंदगी में कोई इतना किरदार अदा कर पाते हैं, ना ही बेटे की ज़िंदगी में किरदार अदा कर पाते हैं। तो ये तो मैं माँ-बाप की बात कर रहा हूँ, तो बाकी रिश्ते भी आप बहन-भाई को ले लीजिए कि जो तो गैर शादीशुदा हैं, वो तो चाहते हैं दिल से कि ये रिश्ता चले, लेकिन उनको चलाना नहीं आता। अब जो शादीशुदा रिश्ते हैं, उनको चलाना तो थोड़ा बहुत आता ही होगा, लेकिन वो अंदर से ये नहीं चाहते कि ये चले। वो हर बंदा अपना बीच में इतनी समझ लें विज़डम नहीं होती।
اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا کہ وہ کسی کے رشتے میں آ کے اس کو بہتر کر سکے، کیونکہ ان کا اپنا ہی بہتر نہیں ہوا ہوتا، انہوں نے اپنے ہی شادی شدہ رشتے پہ کام نہیں کیا ہوتا۔ میں بڑے بھائی یا بڑی بہن کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے خود ہی غصہ اور برداشت سے کام نہیں لیا ہوتا، غصے سے اپنے ریلیشن کو چلایا ہوتا ہے، بس چل رہا ہوتا ہے، ہر جگہ بھی یہ رشتہ بس چل رہا ہے، گھسیٹ رہے ہیں پکڑ کے اس کو، اس رشتہ کو گزار رہے ہیں، جی نہیں رہے۔ تو آپ خود سوچیں برداشت کہاں سے ڈیولپ ہو، ذرا کہاں سے ڈیولپ ہو۔ اب اس کا نقصان سارا اس میاں بیوی پہ ہے جن کو شعور آتا ہے، جنہوں نے خود اپنے رشتے کو چلانے کی ذمہ داری لے لی ہے کہ جی ہم نے اب اس رشتے کو چلانا ہے، ٹھیک ہے اگر بڑوں سے نہیں چلایا جا رہا، بڑے اس میں انٹرفیئر کرنے کے باوجود اس کو سیٹ نہیں کر پا رہے، تو پھر ان میاں بیوی پہ رشتہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اور ہیں کئی گھر ہیں جن میں ایک بیٹا اپنی بیوی کی کیئر کرنا شروع کر دیتا ہے، لیکن اس کے دشمن بڑے پیدا ہو جاتے ہیں، پھر اس کی مخالفت بڑی ہو جاتی ہے، اس کو القابات دینے شروع کر دیتے ہیں، یا ایک بہو جو ہے وہ اگر اپنے خاوند کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کر لیتی ہے، اس کے ساتھ خوش رہتی ہے، تو اس پہ الزامات کی بوچھاڑ ہو جاتی ہے۔ تو حقیقت بڑی تلخ ہے، لیکن حقیقت ہے کہ اس رشتے کو کوئی خوش دیکھ ہی نہیں پاتا۔ پتہ ہے کیا، جس بندے کے اندر سکون نہ ہو وہ باہر کسی کو سکون میں نہیں دیکھ پاتا۔ میرے ساتھ بڑے ایسے کیسز ہیں، فزیکلی بھی ہمارے ساتھ کئی ایسی بچیاں کنیکٹڈ ہیں جن کی مائیں خود بے سکون ہیں، لہٰذا وہ اپنے بیٹوں کو یا اپنی بہوؤں کو بھی سکون میں نہیں دیکھ پاتی۔ اور بہت سے گھرانے ایسے ہیں جہاں پہ ماؤں نے اپنے گھروں میں اپنے بیٹوں اور اپنی بہوؤں کی زندگی، اپنی بیٹیوں کی زندگی ایون خود خراب کی ہے۔ کیسے؟ انٹرونشن کر کے، بار بار انٹرونشن کر کے۔ دیکھیں میاں بیوی میں مس انڈرسٹینڈنگ، لڑائی جھگڑا یہ ہر رشتے میں ہوتا ہے، میاں بیوی میں زیادہ، کیونکہ یہ دو ڈیفرنٹ پرسنالٹیز اکٹھی ہوتی ہیں، ایک سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے، ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوتا ہے، لیکن کیا کوئی اتنی اسپیس دے رہا ہے یہ دونوں ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کریں؟ میں اس لیے مثال آپ کو وہ بڑے بھیا ڈرامے سے دی کہ آپ دیکھیں کہ میاں بیوی کے رشتے کو نا ٹائم چاہیے، انتظار چاہیے، فوراً نہیں یہ ٹھیک ہوتا۔ اگر کوئی میاں بیوی کا رشتے میں پرابلم آئی ہے تو انتظار کریں، ان کو ٹائم دیں، ان کو خود سولو کرنے دیں، کوشش کریں کم سے کم انٹروین کریں، چاہے آپ کا بھائی ہے، چاہے آپ کی بھابھی ہے، آپ کی بہن ہے، جو بھی ہے آپ کا رشتہ ان کے ساتھ، آپ ویٹ کریں، مت انٹروین کریں، مت کوشش کریں جی میں فوراً اندر جا کے اس کو ٹھیک کر دوں، امی ٹھیک کر دیں، ابو ٹھیک کر دیں، نہیں، یہ خود ہی ٹھیک ہونا ہے، اور دونوں میاں بیوی نے ٹھیک کرنا ہے، بشرطے کہ آپ ان کو سپیس دیں۔ ان کو سپیس دیں گے تو وہ خود اپنے معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں گے، ورنہ لڑکے کو کھینچتے جائیں، لڑکی کو کھینچتے جائیں، پھر الٹیمیٹلی حال آپ کے سامنے ہی ہے ہماری سوسائٹی میں جو کچھ ہو رہا ہے۔ تو کرنے کو تو یہ بحث بہت لمبی ہے، اس کو یہیں پہ کلوز کرتے ہیں۔ بات ہماری مین ٹاپک تھا کہ برداشت کیوں ڈیولپ نہیں ہوتی، کیوں لوگ خوش نہیں دیکھ سکتے میاں بیوی کے رشتے کو، تو میں نے اس کو تھوڑا سا کنکلوڈ کرنے کی کوشش کی ہے، ہوپفلی آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہوگی۔ لائف لرننگ بائی کاشف دیکھتے رہیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔